जिस तरह बजट पेश होने के बाद बजट सेशन का आगाज हुआ था उसका अंजाम वैसा नहीं हुआ। यानी शुरू के 2 दिन तक जो गालम गलोच रहा, हाथापाई हुई, हुकूमत ने उसे बाद में काफ़ी बेहतर अंदाज से मैनेज किया और आज बजट तो पास करवा ही लिया, साथ ही अपोजिशन के हंगामे के बगैर वज़ीर आज़म की स्पीच करवाने में भी कामयाब हो गई। अपोजिशन ने कहीं कोई हंगामा आराई नहीं की क्योंकि वज़ीर आज़म की स्पीच के वक्त कौमी असम्बली में अपोजिशन का कोई रुकन मौजूद ही नहीं था। वज़ीर आज़म ने अपनी स्पीच का आगाज़ अपोजिशन को इलेक्शन रिफॉर्म्स की दावत देकर किया। कहा यह कोई हुकूमत और अपोजिशन की बात नहीं है बल्कि ये पाकिस्तान की जमहूरियत का मुस्तकबिल है। अगर अपोजिशन के पास कोई और तजवीज़ है तो हम सुनने को तैयार हैं। वक्त आ गया है कि हम इलेक्शन लड़ें और किसी को एतराज़ ना हो कि हमें धांधली से हराया गया। इस बारे में वज़ीर आज़म ने क्या कहा, ज़रा सुनिए। मैं आज दावत देना चाहता हूं अपोजिशन को। इस मुल्क में 1970 के बाद सारे इलेक्शंस कंट्रोवर्शियल हुए हैं। हमने पूरी रिफॉर्म्स तजवीज़ दी हैं, 1 साल से पड़ी हैं, उसके ऊपर कोई अपोजिशन की अभी तक डिबेट नहीं हुई। मैं इनको रिक्वेस्ट करूंगा कि ये तो कोई गवर्नमेंट अपोजिशन की बात नहीं है, ये तो पाकिस्तान की डेमोक्रेसी की फ्यूचर है। अब टाइम आ गया है कि हम भी इलेक्शन लड़ें और किसी को ये फिक्र ना हो कि जी मुझे कोई धांधली से हरा दिया जाएगा। वज़ीर आज़म ने साथ ही अपोजिशन को यह भी वाज़ेह कर दिया कि अमेरिका के साथ अमन का हिस्सा तो बन सकते हैं मगर जंग का नहीं। इस बारे में वज़ीर आज़म ने क्या कहा, यह भी मुलाहिज़ा कीजिए। मेरे से पूछा गया जी कि आप पाकिस्तान बेसिस देगा अमेरिका को। पार्टनर्स इन पीस तो अमेरिका के साथ हो सकते हैं और हमेशा रहेंगे, हम पार्टनर्स इन कॉन्फ्लिक्ट नहीं हो सकते। तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुल्क को आगे ले जाने के प्लान्स भी बताया कि फ्यूचर में एक्सपोर्ट पर तवज्जो देंगे जिससे पाकिस्तान की एक्सपोर्ट को बूस्ट मिलेगा। स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्रीज़ के लिए कर्जे आसान बनाएंगे जिससे मुल्क तेज़ी से तरक्की करेगा। ज़राअत में बेहतरी के लिए किसान कार्ड ला रहे हैं। क्या कहा उन्होंने, सुनिए। देखिए, फ्यूचर में हम बड़े क्लियर हैं कि अब पाकिस्तान का डायरेक्शन क्या है। हमारी जो ग्रोथ होगी वो एक्सपोर्ट लेड, एक्सपोर्ट्स के ऊपर अब हम पूरी तवज्जो दे रहे हैं और ये टाइम लैग के साथ इंशाल्लाह आप देखेंगे कि हम पाकिस्तान की रिकॉर्ड एक्सपोर्ट्स पर पहुंच जाएंगे। स्मॉल और मीडियम के ऊपर प्रॉब्लम यह है कि उनको बैंक्स कर्जे नहीं देते। अब उनके लिए फाइनेंस मिनिस्टर तरीके ढूंढ रहे हैं कि हम कैसे स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री को कर्जे दे सकते हैं क्योंकि उनके पास कोलैटरल नहीं होता। वज़ीर आज़म गरीब किसान के हालात बदल कर मुल्क की किस्मत बदलने की बात कर रहे हैं तो बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म के इन्हीं दावों पर उन्हें तनकीद का निशाना बना रहे हैं। बिलावल ने वज़ीर आज़म की इस बात पर क्या जवाब दिया, ज़रा ये भी सुनिए, फिर मेहमानों का आपसे तारुफ कराते हैं और गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। आप गरीब को मदद नहीं तकलीफ पहुंचाते हो। आपका हर मुआशी कदम का फ़ायदा गरीब को नहीं अमीर को पहुंचा है। आपके कहने से मुआशी तरक्की नहीं आएगी। 3 साल की इमरान खान की इंसाफ के बाद गुर्बत में तारीखी इजाफा क्यों हुआ है? मेहमानों का आपसे तारुफ कराते हैं। सेनेटर मोहसिन अजीज़ साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद हैं। सेनेटर अब्दुल कयूम साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं और ससी पलीजो साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो ससी साहिबा, सबसे पहले आपकी तरफ, क्योंकि आज बिलावल साहब ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और असेंबली में भी उनकी बड़ी गर्मा गर्मी हुई शाह महमूद कुरैशी साहब से, चलें वो उस पर तो ज़रा बाद में आएंगे। प्राइम मिनिस्टर की स्पीच के दौरान अपोजिशन क्यों मौजूद नहीं थी, क्यों आप लोग वहां से वॉकआउट कर गए? बहुत शुक्रिया अरबाब साहब जी। अपोजिशन को क्या वज़ीर आज़म सुनते हैं, पहली बात ये। दूसरी बात ये कि वज़ीर आज़म खुद पार्लियामेंट को कितनी अहमियत देते हैं। बजट तो उनका मजबूरी एक बन गई और उनको आकर थोड़ा बहुत रिकॉर्ड पर अपनी बात रखनी थी, वरना वो कितनी दफ़ा उन्होंने स्पीच की है अहम मामला पे, या कितनी दफ़ा पार्लियामेंट को जो है उन्होंने एतमाद में लिया है, कितनी मरतबा उन्होंने खुद आकर के जो है पॉलिसी स्टेटमेंट दी होगी। तो बहुत अहम तरीन मामला रहे हैं इन 3 सालों में, लेकिन हमने देखा है कि वो बहुत कम आते हैं। बिल्कुल नहीं देखा, मासवा एक दफ़ा वो थोड़ी देर के लिए आए थे। देखिए, ये बजट जो है अरबाब साहब, ये सोच लें, ये देख लें, दुनिया को पता है कि जी ये अगर नून लीग नहीं NFC उसकी मुद्दत पूरी हो गई है, 15/2000 था, फिर इसको आगे लाएंगे। और इस साल तो उन्होंने कहा कि हर जो है न सिर्फ उन्होंने बजट का नहीं इजरा किया, लेकिन उन्होंने सिंध की तो मुख्तलिफ हवालों से उन्होंने कटौती और आपने देखा कि अपोजिशन के रहनुमा हो या बिलावल भुट्टो जरदारी साहबों में
کی پارٹیسپیشن، ان کا کنٹریبیوشن اور ان کا ویژن ہے، بلکہ بہت ہی حوالوں سے حقیقی اپوزیشن لیڈر کا کردار انہوں نے پورے ویسے ہی پارلیمنٹ میں متحرک رہتے ہیں، لیکن اس بجٹ سیشن میں بھی انہوں نے کہا کہ لیکن ہمارے سارے اراکین وہ جو ہے اہم معاملات میں وہاں موجود رہے. کٹ پورشن سے پوری اپوزیشن نے، خاص پاکستان پیپلز پارٹی کے ممبرس سے، انہوں نے بڑے محنت سے وہ مختلف جو ایلوکیشنز کے حوالے سے وہ انہوں نے اپنے جمع کرائے، پیش کیے، اس پر بات چیت کی. حالانکہ اپوزیشن کے لوگوں کو بات چیت کا اور اپنی بات رکھنے کا اس طرح موقع نہیں دیا گیا. آج بھی ان پر جو ہے صحیح. سسیبا، آپ ظاہر ہے آپ کی اسٹرینتھ تو موجود رہی ان کٹ موشنز پہ اور گزشتہ روز بھی، لیکن ظاہر ہے مسلم لیگ نون کی ایک بڑی اسٹرینتھ موجود نہیں تھی، وہ بھی اپنی جگہ ایک سوالی نشان ہے. میں واپس آپ کی طرف آتا ہوں، ذرا عبدالقیوم صاحب سے بھی اس کا جواب جان لوں. عبدالقیوم صاحب، ایک تو پرائم منسٹر نے جو اب آفر کی ہے، اپوزیشن آئے، اپنی تجاویز لے کر آئے، الیکشن اصلاحات پر بات ہوگی، اس کا بھی جواب دیجیے گا. لیکن اس سے پہلے اب سسی صاحبہ جو گفتگو کرنی، پیپلز پارٹی کی پوری اسٹرینتھ کٹ موشنز میں ہی موجود تھی، گزشتہ روز بھی موجود تھی، لیکن شہباز شریف صاحب گزشتہ روز بھی غیر حاضر، آج بھی غیر حاضر. کل بڑی آسانی کے ساتھ فائنینس بل آپ لوگوں نے منظور ہونے دیا، کوئی درجن بھر کے قریب آپ لوگوں کے لوگ غیر حاضر تھے. تو سنجیدہ نہیں تھے آپ لوگ اس فائنینس بل کو روکنے میں، اس بجٹ کو روکنے میں؟ ظاہر حقیقت تو یہ تھی کہ حکومت آسانی سے پاس کرانے میں کامیاب ہو ہی جائے گی. بہت مہربانی. دیکھیں، حکومت کی نیومیریکل ایک سپریارٹی ہے نیشنل اسمبلی کے اندر، تو بجٹ کے اندر اپوزیشن اپنے طور پہ اپنی تجاویز بھی دے سکتی ہے، کرٹیسائز بھی کرے گی، ہائی لائٹ بھی کیا، اور اس کے اوپر طویل ترین تقریر شہباز شریف صاحب نے آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کی ایز اے لیڈر آف دی اپوزیشن، اور باقی بھی اپوزیشن کے لوگوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے. لیکن ان کی تقریر میں آپ نے دیکھا کہ کیا رویہ تھا حکومت کا، اور جس طریقے سے، اور یہ بھی ایک نئی تاریخ رقم ہوئی ہے کہ لیڈر آف دی اپوزیشن، ہم سینٹ میں ہیں، یہ دونوں میرے کولیگ ہیں، سسی پلیجو بھی اور محسن بھائی بھی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں لیڈر آف دی ہاؤس یا لیڈر آف دی اپوزیشن کھڑا ہو تو ہم احتراماً، بالکل کوئی دوسرا بندہ کھڑا بھی ہو تو بیٹھ جاتا ہے، کہتا نہیں پہلے ان کی بات ہوتی ہے. تو لیڈر آف دی اپوزیشن کے خلاف اوپر ان کو کتابیں پھینک میں، برا بلا گالیاں، تو دیٹ واز دی ریزن جس نے ماحول کو خراب کیا. ابھی ڈر یہ تھا کہ لیڈر آف دی ہاؤس تقریر کرے گا تو وہی پرفارمنس اگر ادھر سے بھی ہوگی تو یہ بھی اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ اگر ہم اس پہ معترض ہیں تو ہمیں ایسے نہیں کرنا چاہیے. تو آئی تھنک کہ اس میں جو مثبت بات میں آج خوش تھا وہ یہ تھی کہ ایٹ لیسٹ اپوزیشن نے آ کے وہ ہلڑ بازی اس طرح نہیں کی جیسے حکومت نے کی ہے، اور اگر وہ وہاں موجود نہیں تھے تو یہ لیڈر آف دی ہاؤس نے اپنے طور پہ اپنی ایک پوری تقریر کر لی ہے. یہ کہنے کے بعد میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان کی جو تقریر میں آفر ہے الیکٹرل ریفارمز کی، یہ ایک گڈ آفر ہے، اچھی بات ہے، اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ کی کوئی تجویز ہوگی تو ہم مانیں گے. یہ ایٹیچیوڈ اچھا ہے، اور ہر حکومت جو ہے وہ جس نے ملک کو چلانا ہے اور پارلیمنٹ کو چلانا ہے وہ ایسی آفرز دیتی ہیں، لیکن پھر عملی طور پہ اس پہ کام بھی ہونا چاہیے. پوائنٹ یہ ہے، میں آج یہ کہنا چاہتا ہوں ارباب کہ آج ہمارا مسئلہ الیکٹرل ریفارمز کا نہیں ہے، آج زیادہ تر ہمارا مسئلہ جو ہے وہ جوڈیشل ریفارمز کا ہے کہ آپ ان کو پورا کریں. آپ نے دیکھیں، عمران خان صاحب نے تقریر میں بہت چیزیں کہی ہیں اور بہت اپنا ویژن بھی دیا اور اپنی ٹیم کو شاباش بھی دی، لیکن انہوں نے نیب کا ذکر کیا. انہوں نے کہا جی آپ نے پچھلی 2 حکومتوں میں اس کو کیوں نہیں ٹھیک کیا؟ بھائی ان 2 حکومتوں نے اگر لیٹ سے ٹھیک نہیں کیا تو آپ کی حکومت کو 3 سال ہو گئے ہیں، اور آپ کے پاس جواز موجود ہے کہ سپریم کورٹ، مطلب ایک ادارہ نو لیس دین دی سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ یہ جو ہے یہ بائی پارٹیزن ہے، نیب جو ہے یہ انجینئر کر رہا ہے، یہ پولیٹیسائزڈ ہو گیا ہے، یہ ونچ ہنٹنگ کر رہا ہے. کیا کچھ نہیں کہا، اسی کے اوپر بھی آپ ایک ایکشن لے سکتے تھے اور میک شور کہ ماضی میں جو غلطیاں ہوئی ہیں ان کی تصحیح کر کے آپ ایک نئے ریکارڈ کو سیٹ کریں. تو عمران خان کی تقریر بڑی کمپریہنسو تھی، اور اٹ از گڈ کہ ان کو موقع ملا تقریر کرنے کا اور انہوں نے اپنا ویژن اپنے طور پہ دیا. صحیح. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس کے اندر بہت زیادہ ٹائم انہوں نے افغانستان پہ خرچ کر دیے. ابھی افغانستان ہائنڈ سائڈ پہ آپ بہت کچھ کہہ سکتے ہیں، لیکن جب ان کی امریکن کی آنکھوں کے آگے چربی چڑھی ہوئی تھی اور وہ کہتے تھے either you are with us
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।